बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। फ़ज़ाइल अमाल की तालीम कर रहे हैं। इसमें से हिकायत सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम मजमून में से पढ़ रहे हैं। पहले मैंने जो पढ़ा है, एक जो शेर की है, उसमें सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की मोहब्बत के मुतफ़र्रिक़ किस्से वो बयान किए गए। आज जो है हिकायत सहाबा में ख़ात्मा में जो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ बर्ताव और उनके इजमाली फ़ज़ाइल ये पढ़ रहे हैं। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के चंद किस्से नमूना के तौर पर लिखे गए हैं, वरना उनके हालात बड़ी ज़ख़ीम किताबों में भी पूरे नहीं हो सकते। उर्दू में भी मुतअद्दिद किताबें और रिसाले इस मज़मून के मिलते हैं। कई महीने हुए ये रिसाला शुरू किया था, फिर मदरसा के मशागिल और वक्ती अवारिस की वजह से तावीक़ में पड़ गया। ये शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहिब रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है। इस वक्त इन औराक पर ख़ात्मा करता हूँ कि जितने लिखे जा चुके हैं वो काबिल इंतफ़ा हो जाएं। आखिर में एक ज़रूरी अमर पर तंबीह भी अशद ज़रूरी है, वो ये कि इस आज़ादी के ज़माना में जहाँ हम मुसलमानों में दीन के और बहुत से अमूर में कोताही और आज़ादी का रंग है, वहाँ हज़रात सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की हक़ सुनासी और उनके अदब एहतराम में भी हद से ज़्यादा कोताही है, बल्कि इससे बढ़कर बाज़ दीन से बेपरवाह लोग तो उनकी शान में गुस्ताखी तक करने लगते हैं। हालांकि सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम दीन की बुनियाद हैं, दीन के अव्वल फैलाने वाले हैं। उनके हकूक़ से हम लोग मरते दम तक भी ओहदा बरआ नहीं हो सकते। हक़ ताला शानो अपने फ़ज़ल से उन पाक नफूस पर लाखों रहमतें नाज़िल फ़रमाएँ, आमीन, कि उन्होंने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन हासिल किया और हम लोगों तक पहुँचाया। इसलिए इस ख़ात्मा में काज़ी इयाद रहमतुल्लाह अलैह की शिफा की एक फ़सल का मुख्तसर तर्जमा जो इसके मुनासिब है दर्ज करता हूँ और इसी पर इस रिसाला को ख़त्म करता हूँ। वो फरमाते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के एज़ाज़ व इकराम में दाखिल है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का एज़ाज़ व इकराम करना और उनके हक़ को पहचानना और उनका इत्तबा करना और उनकी तारीफ़ करना और उनके लिए इस्तिग़फ़ार और दुआए मग़फ़िरत करना और उनके आपस के इख्तलाफ में लब कुशाई न करना और मोरखीन और शिया और बिदती और जाहिल रावियों की उन ख़बरों से एराज़ करना जो उन हज़रात की शान में नुक्स पैदा करने वाली हों, और इस नौ की कोई रवायत अगर सुनने में आए तो उसकी कोई अच्छी तावील करे और कोई अच्छा मुहम्मल तजवीज़ करे कि वो इसके मुस्तहिक हैं, और उन हज़रात को बुराई से याद न करे बल्कि उनकी खूबियाँ और उनके फ़ज़ाइल बयान किया करे और ऐब की बातों से सुकूत करे, जैसा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का ज़िक्र यानी बुरा ज़िक्र हो तो सुकूत किया करो। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के फ़ज़ाइल कुरान शरीफ और अहादीस में बकसरत वारिद हैं। हक़ ताला शानू का इरशाद है। तर्जमा: मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं वो काफ़िरों के मुकाबला में सख्त हैं और आपस में मेहरबान, और ए मुखातिब तू उनको देखेगा कि कभी रुकू करने वाले हैं, कभी सीधा करने वाले हैं और अल्लाह के फ़ज़ल और रज़ामंदी की जुस्तजू में लगे हुए हैं। उनकी अब्दियत के आसार बवजह तासीर उनके सीधा के उनके चेहरों पर नुमायाँ हैं। ये उनके औसाफ तौरेत में हैं और इंजील में,
ان کی یہ مثال ذکر کی ہے کہ جیسے کھیتی کہ اس نے اول اپنی سوئی نکالی، پھر اس نے اپنی سوئی کو کبھی کیا، یعنی وہ کھیتی موٹی ہوئی، پھر وہ کھیتی اور موٹی ہوئی، پھر اپنے تنا پر سیدھی کھڑی ہوئی کہ کسانوں کو بھلی معلوم ہونے لگی۔ اسی طرح صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین میں اول ضعف تھا، پھر روزانہ قوت بڑھتی گئی، اور اللہ تعالیٰ نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کو اس لیے یہ نشو و نما دیا تاکہ ان سے کافروں کو حسد میں جلا دے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے ان صاحبوں سے جو کہ ایمان لائے اور نیک کام کر رہے ہیں مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ کر رکھا ہے۔ یہ ترجمہ اس صورت میں ہے کہ تورات پر آیت ہو، اور آیت کے فرق سے ترجمہ میں بھی فرق ہو جائے گا جو تفاسیر سے معلوم ہو سکتا ہے۔ اسی صورت میں دوسری جگہ ارشاد ہے۔ ترجمہ: تحقیق اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں سے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم سفر ہیں خوش ہوا جب کہ یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے، اور ان کے دلوں میں جو کچھ اخلاص اور عزم تھا اللہ تعالیٰ کو وہ بھی معلوم تھا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں اطمینان پیدا کر دیا تھا اور ان کو ایک لگتے ہاتھ فتح بھی دے دی۔ مراد اس سے فتح خیبر ہے جو اس کے قریب ہی ہوئی، اور بہت سی غنیمتیں بھی دیں، اور اللہ تعالیٰ بڑا زبردست حکمت والا ہے۔ یہی وہ بیت ہے جس کو بیت الشجرہ کہا جاتا ہے۔ اخیر باب کے قصہ نمبر 4 میں اس کا ذکر گزر چکا ہے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کے بارے میں ایک جگہ ارشاد خدا بندی ہے۔ ترجمہ: ان مومنین میں ایسے لوگ ہیں کہ انہوں نے جس بات کا اللہ سے عہد کیا تھا اس میں سچے اترے، پھر ان میں سے بعض تو ایسے ہیں جو اپنی نظر پوری کر چکے یعنی شہید ہو چکے، اور بعض ان میں اس کے مشتاق و منتظر ہیں، ابھی شہید نہیں ہوئے، اور اپنے ارادہ میں کوئی تغیر و تبدل نہیں کیا۔ ایک جگہ ارشاد خدا بندی ہے۔ ترجمہ: اور جو مہاجرین و انصار ایمان لانے میں سب امت سے مقدم ہیں، اور جتنے لوگ اخلاص کے ساتھ ان کے پیرو ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب سے راضی ہوا اور وہ سب اللہ سے راضی ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسے باغ تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ ان آیات میں اللہ جل شانہ نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی تعریف اور ان سے خوشنودی کا اظہار فرمایا ہے۔ اسی طرح احادیث میں بھی بہت کثرت سے فضائل وارد ہوئے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اقتداء کیا کرو۔ ایک حدیث میں ارشاد ہے کہ میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین ستاروں کی طرح ہیں، جس کا اتباع کرو گے ہدایت پاؤ گے۔ محدثین کو اس حدیث میں کلام ہے، اور اسی وجہ سے قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ پر اس کے ذکر کرنے میں اعتراض ہے، مگر ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ممکن ہے کہ تعدد ترک کی وجہ سے ان کے نزدیک قابل اعتبار ہو، یا فضائل میں ہونے کی وجہ سے ذکر کیا ہو، کیونکہ فضائل میں معمولی ضعف کی روایتیں ذکر کر دی جاتی ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی مثال کھانے میں نمک کی سی ہے کہ کھانا بغیر نمک کے اچھا نہیں ہو سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ اللہ سے میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کے بارے میں ڈرو، ان کو ملامت کا نشانہ نہ بناؤ۔ جو شخص ان سے محبت رکھتا ہے میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت رکھتا ہے، اور جو ان سے بغض رکھتا ہے وہ میرے بغض کی وجہ سے بغض رکھتا ہے۔ جو شخص ان کو اذیت دے اس نے مجھ کو اذیت دی، اور جس نے مجھ کو اذیت دی اس نے اللہ کو اذیت دی، اور جو شخص اللہ کو اذیت دیتا ہے قریب ہے کہ پکڑ میں آ جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کو گالیاں نہ دیا کرو۔ اگر تم میں سے کوئی شخص احد کے پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے تو وہ ثواب کے اعتبار سے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کے ایک مد یا آدھے مد کی برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کو گالیاں دے اس پر اللہ کی لعنت اور فرشتوں کی لعنت اور تمام آدمیوں کی لعنت۔
न उसका फ़र्ज़ मकबूल है न नफिल। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने अम्बिया अलैहिस्सलाम के अलावा तमाम मखलूक में से मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को छांटा है और उनमें से 4 को मुमताज़ किया है। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उनको मेरे सब सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम से अफजल करार दिया। अयूब सख्तियानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिसने अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत की उसने दीन को सीधा किया, और जिसने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत की उसने दीन के वाज़े रास्ते को पा लिया, और जिसने उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत की वो अल्लाह के नूर के साथ मुनव्वर हुआ, और जिसने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत की उसने दीन की मजबूत रस्सी को पकड़ लिया। जो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की तारीफ़ करता है वो निफाक से बरी है, और जो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की बेअदबी करता है वो बिदअती मुनाफिक सुन्नत का मुखालिफ है। मुझे अंदेशा है कि उसका कोई अमल कबूल न हो यहाँ तक कि उन सब को महबूब रखे और उनकी तरफ से दिल साफ़ हो। एक हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ऐ लोगो, मैं अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से खुश हूँ, तुम लोग उनका मर्तबा पहचानो। मैं उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम से खुश हूँ। तुम लोग इनका मर्तबा पहचानो। ऐ लोगो, अल्लाह जल्ल शानू ने बदर की लड़ाई में शरीक होने वालों की और हुदैबिया की लड़ाई में शरीक होने वालों की मग़फ़िरत फरमा दी। तुम मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के बारे में मेरी रियायत किया करो, और उन लोगों के बारे में जिनकी बेटियां मेरे निकाह में हैं या मेरी बेटियां उनके निकाह में हैं। ऐसा न हो कि ये लोग क़यामत में तुमसे किसी किस्म के जुल्म का मुतालबा करें कि वो माफ़ नहीं किया जाएगा। एक जगह इरशाद है कि मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम और मेरे दामादों में मेरी रियायत किया करो। जो शख्स उनके बारे में मेरी रियायत करेगा अल्लाह ताला शानू दुनिया और आखिरत में उसकी हिफाजत फरमाएंगे, और जो उनके बारे में मेरी रियायत न करेगा अल्लाह ताला उससे बरी हैं, और जिससे अल्लाह ताला बरी हैं क्या बईद है कि किसी गिरफ्त में आ जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी नकल किया गया है कि जो शख्स सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के बारे में मेरी रियायत करेगा मैं क़यामत के दिन उसका मुहाफ़िज़ हूँगा। एक जगह इरशाद है कि जो मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के बारे में मेरी रियायत रखेगा वो मेरे पास हौज़ कौसर पर पहुँच सकेगा, और जो उनके बारे में मेरी रियायत न करेगा वो मेरे पास हौज़ तक नहीं पहुँच सकेगा और मुझे दूरी से देखेगा। सहल बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जो शख्स हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की ताज़ीम न करे वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पर ईमान नहीं लाया। अल्लाह जल्ल शानू अपने लुत्फ़ व फ़ज़ल से, अपने गिरफ्त से और अपने महबूब के इताब से मुझको और मेरे दोस्तों को, मेरे मौसनों को और मिलने वालों को, मेरे मशाइख को, तलाविज़ा को और सब मोमिनीन को महफूज रखे, और उन हज़रात सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की मोहब्बत से हमारे दिलों को भर दे। आमीन बेरहमतिक या अरहमर राहिमीन। मेरे भाइयों दोस्तों बुज़ुर्गों, ये फ़ज़ाइल जो है शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहिब कांधलवी रहमतुल्लाह अलैह ने जो लिखे, उससे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के मुतफ़र्रिक़ किस्से वो मैंने वीडियो शेयर की थी। आज जो है सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की मोहब्बत के जो है शान के बारे में जो है ये वीडियो शेयर की है। अल्लाह ताला सारे मुसलमानों को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए और इत्तिबा नसीब फरमाए।
اور پورے پورے دین پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنے احکامات ماننے کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلنے کی توفیق دے، اور تمام صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ سچی محبت نصیب فرمائے، ان کے اتباع نصیب فرمائے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرے بھائیو دوستو بزرگو، اللہ جل جلالہ من والوں نے ہماری اور ساری دنیا کے انسانوں کی دنیا اور آخرت کی پوری کامیابی کو پورے دین پہ چلنے میں رکھا ہے۔ پورا دین پوری دنیا کے انسانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والی محنت سے آئے گا، اور وہ محنت ختم نبوت کے صدقے ہر مسلمان کے ذمہ ہے۔ اسی محنت کو سیکھنے کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ جلد از جلد 4 مہینے کر اس محنت کو سیکھا جائے اور زندگی کا مقصد بنا کر مرتے دم تک دعوت کے کام کو کیا جائے۔ مقام پہ رہتے بزرگ فرماتے ہیں کہ ہر مسلمان 5 اعمال کرے، روزانہ کے 3 اعمال، روزانہ مشورہ، روزانہ تعلیم، گھر میں، مسجد میں، شغل کی جگہ پر، اور روزانہ دعوت کے لیے وقت فارغ کرنا، لوگوں کو اللہ کی دین کی طرف بلانا، قبر، حشر، جنت، دوزخ، ایمان، اعمال کی طرف متوجہ کرنا، اور دین کی محنت کے لیے تیار کرنا، اور اس کے ہفتے میں 2 گشت کرنا، مقامی گشت، بیرونی گشت، مہینے میں 100 روزہ لگانا، اور اللہ توفیق نصیب فرمائے ہر سال 4 مہینے لگائیں کم از کم انشاءاللہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ بھائی جن بھائیوں نے 4 مہینے لگائے ہیں اور ان کے 5 اعمال مقام پر وہ اعمال کرتے رہے ہیں، 2 سال ہو گئے ہیں، تو ایسے اب آپ پھر جماعتیں بنا کر 1 سال کی بیرون کی جماعت بنا کر بیرون ممالک اپنے مسلمان بھائیوں کے پاس جائیں، ان کو دعوت کے کام کے لیے تیار کریں اور پورے دین پر چلنے کے لیے تیار کریں، اور اس کی محنت کریں، کوشش کریں، سیکھیں بھی اور دوسروں کو بھی اللہ کا پیغام پہنچائیں۔ اور اس طریقے سے 7 مہینے کے تقاضے ہیں بیرون کے، اور ملک کے اندر 1 سال کی پیدل جماعتوں کے تقاضے ہیں، اور ہر سال 4 مہینے لگانے کے تقاضے ہیں۔ تو میرے بھائیو دوستو بزرگو، اسی فکر کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے یہ مختلف تقاضے چلتے ہیں، اسی فکر کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ یہ نوشکی کا اجتماع ہوگا انشاءاللہ ستمبر میں، انشاءاللہ تعالیٰ نوشکی کا اجتماع ہوگا، پھر اس کے بعد جو ہے تربت کا اجتماع ہے، پھر لکی مروت کا اجتماع ہے، پھر انشاءاللہ نومبر میں جو ہے ہمارا جو ہے کوٹہ بلوچستان کا بھی اجتماع ہوگا، سمجھے، اور 2 حصوں میں جو ہے وہ اجتماع ہوتے ہیں۔ تو پہلے حصے میں جو ہے ہمارا کوٹہ بلوچستان کا ہے، باقی جو ہے اور علاقے بھی ہیں۔ تو آپ لوگ بھی سارے ارادے کرو اللہ کے دین کی محنت کو سیکھنے کے لیے، 4 مہینے لگا کر محنت کو سیکھیں گے نا انشاءاللہ، پوری دنیا میں جانے کا ارادہ ہے انشاءاللہ۔ اس جمعے کو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری جماعت سے روزے کی جائے گی انشاءاللہ 9 جو ہے نا اگست کو، 9، 10، 11 تاریخ انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آپ لوگ بھی کوشش کریں انشاءاللہ تعالیٰ کو اللہ کے راستے میں نکلیں، ہاں ٹھیک ہے جہاں تو 14 اگست کی بھی چھٹی ہے، اس میں بھی جماعتیں نکلیں گی انشاءاللہ تعالیٰ، تو کوشش فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ پاک ہر مسلمانوں کو دین کی محنت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، والسلام علی المرسلین۔